बिजली के बिल बेहिसाब, अवाम के बिगड़े मिजाज, लेस्को सार्फिन का सड़कों पर निकल कर शदीद एहतजाज। कैसर टाउन शादा के रिहायशियों का लेस्को और हुकूमत के खिलाफ मुजाहिरा। कहना और अलफैसल टाउन में भी शहरियों का शदीद एहतजाज। मुजाहिरीन का बिलों से जायद टैक्सों को फौरी वापस लेने का मुतालबा। एहतजाजी मुजाहिरीन ने बिजली के बिल नजर आतिश कर दिए। बिजली के बिल बेहिसाब, अवाम के बिगड़े मिजाज, लेस्को सार्फिन का सड़कों पर निकलकर शदीद एहतजाज। कैसर टाउन शाहदरा के रिहायशियों का लेस्को और हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा। कहना और अलफैसल टाउन में शहरियों का शदीद एहतजाज। बिजली के बिलों से जायद टैक्सों को फौरी वापस लेने का मुतालबा किया। मुजाहिरीन ने शदीद नारेबाजी की, बिजली के बिल भी जला डाले। मुजाहिरीन हुकूमत को कोसते रहे, बोले बिजली के बिल अदा करें या बच्चों का पेट पालें। एक एक मरले के घर का बिल 30 से 35 हजार रुपए तक भेजा गया है। एक यूनिट मैनू 1000 रुपए का पा रहे ने, क्यों पा रहे ने? यूनिट एक यूनिट 1000 रुपए का केड़ा दुनिया का वजीर आज़म है जेड़ा एक यूनिट 1000 रुपए का देगा? पक्खा ते एक बल्ब चलता पिया ते 150 रुपए किलो आटा पूरा करेगा, सिर्फ बिल पूरा करिए। इन्ने बिल असी नहीं दे सकते। इतना बिल हमारा आया है, इसलिए हमारी तकरीबन आमदन है। अब मैं बच्चों को कहाँ से खिलाऊं, मैं बच्चों की फीसें कहाँ से दूं, मैं घर का खर्चा कैसे चलाऊं? ये जुल्म हमारे साथ, खुदा रहा हमारे साथ ये जुल्म बंद किया जाए। मुश्तइल अवाम ने कहा अगर बिलों में दर्ज टैक्स वापस ना लिए गए तो जगह जगह एहतजाज करेंगे। बिजली की कीमतों में बेपनाह इजाफा नामंजूर। जमात इस्लामी का 2 सितंबर को मुल्की एहतजाज का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं कि बिजली के बिलों में 16 इकसाम के टैक्सेस लगा दिए गए हैं। अब अवाम सड़कों पर निकल कर बिलों को जला रहे हैं। कोई भी हुकूमत मुल्क को नहीं चला सकी। जमात इस्लामी के 82वें योम तासीस पर लाहौर में तकरीब का इनेकाद। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक समेत मुख्तलिफ रहनुमाओं ने तकरीब में शिरकत की। जमात इस्लामी के कारकुन बड़ी तादाद में तकरीब में शरीक हुए। सिराजुल हक ने कहा कि बिजली की कीमतों में इजाफे ने हर पाकिस्तानी को रुला दिया है। बिजली के बिल में 16 इकसाम के टैक्स लगाए गए हैं। अब अवाम सड़कों पर निकल कर बिजली के बिलों को जला रहे हैं। 2 सितंबर को बिजली की कीमतों में इजाफे के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज करेंगे। आप बिजली का बिल देके 16 अक़साम के टैक्सेस उसमें है। बाबा किस चीज का टैक्स आप इसमें डालते हैं? मैंने जो बिजली इस्तेमाल की है, 100 यूनिट इस्तेमाल की हो तो 100 की कीमत मुझसे ले ले। इस जालिमाना फैसलों के खिलाफ, बिजली की कीमतों में इजाफे के खिलाफ पूरे मुल्क में इंशाअल्लाह ताला हड़ताल का हम ऐलान करते हैं। अमीर जमात इस्लामी ने मजीद कहा कि कोई भी हुकूमत मुल्क को नहीं चला सकी। मुल्क को चलाना है तो हमें कुरान पाक की तालीमात पर अमल करना होगा। कौमें एटम बम से नहीं, इखलाकी कमजोरी की वजह से ख़त्म होती हैं। अगर किसी कौम पर एटम बम इस्तेमाल हो जाए वो दोबारा उठ सकती है, लेकिन अगर एक कौम की अखलाक तबाह हो जाए, एक कौम की किरदार तबाह हो जाए, वो कभी भी उठने के काबिल नहीं है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा कि अब अवाम के पास वाहिद ऑप्शन जमात इस्लामी है। कभी एक टैक्स, कभी 2 और अब बेशुमार टैक्सेस बिजली के बिल अजाब बन गए। लेस्को के हज़ारों की तादाद में जले और ख़राब मीटर्स की तब्दीली भी बड़ा हथियार बन गई। मीटर्स बदलने के बजाय मामूल से ज्यादा औसत रीडिंग्स डाल दी गई। फहद अमीन की रिपोर्ट देखिए। लेस्को के जले और खराब मीटर्स की तब्दीली भी बड़ा हथियार बन गई। मीटर्स बदलने के बजाय मामूल से ज्यादा औसत रीडिंग्स डाल दी गयी। जराये के मुताबिक जिस तारीख को रीडिंग ली जाती है, मजीद एक हफ्ते की औसतन शामिल कर दी जाती है। सारिफीन को एक दिन पहले बिल पहुँचने के पीछे लेस्को की यही कारीगरी पिन्हा है। मीटर्स की अदम दस्तियाबी, जले और खराब मीटर तब्दील न करने का मलबा भी अवाम पर। इदारे ने अपनी कोताही का कफारा करने के बजाय इजाफी बिल्स भिजवा दिए। रोटी कैसे खाएं अवाम भूल गए। अब सिर्फ खौफनाक बिल अदा करने की फिक्र सताने लगी। शहरियों का कहना है कि अल्लाह से दुआ है कि कोई निजात दहिंदा भेजें जो लेस्को से जान छुड़वाए। दूसरी जानिब लेस्को अथॉरिटी की तवज्जो रिकवरी पर मरकूज। रिकवरी स्टाफ की हफ्तावार छुट्टी भी मनसूख कर दी गई। बिलों की इकसात पर पाबंदी ने इंडस्ट्रियल सारिफीन को ख्वार कर दिया। जराये के मुताबिक बिल जमा करवाने की शरह में 25% तक कमी हुई। लेस्को दफातर के बाहर इकसात करवाने वाले सारिफीन का रश। मुतअद्दिद सरकारी इदारे भी ताहाल बिलों की अदायगी न कर सके। कैमरा टीम के साथ फहद अमीन, लाहौर न्यूज। शहर लाहौर के जिंदा दिल लोग महंगाई से दिल गिरफ्तार हो चुके हैं। मुआशरे का हर तबका महंगाई की चक्की में पिस चुका है। चेहरों से मुस्कुराहटें छिन चुकी हैं। मैक्लो रोड पर मजदूर तो परेशान हैं ही, गाड़ी मालिकान भी शदीद अफसरदा नजर आए हैं। देखते हैं ये रिपोर्ट।
महंगाई ने हर शोबा आए ज़िंदगी से मुतल्लिका शख्स को लपेट में ले लिया। गरीब और मुतवस्सत तबका महंगाई की चक्की में पिसकर रह गया। पेट्रोल की ऊंची उड़ान, बिजली के होशरुबा बिल, सब हिला रहे हैं आवाम के दिल। मैक्लोर रोड पर वर्कशॉप पर आने वाले शहरी भी महंगाई से फट पड़े। अल्लाह को माफ़ी मंगनी है, जो हालात है कोई नहीं है, सफ़ेद पोश बंदा भूखा मरता पाया है। समझ नहीं आ रही कि क्या हो रहा है, रोटी पूरी करें कि यूनिट पूरे करें, यही नहीं समझ आ रही। आज इतने डिस्टर्ब हैं, इतने परेशान हैं कि मैंने अपनी ज़ाती मोटरसाइकिल बेच के बिल जमा करवाया। आवाम का कहना है कि हुकूमत महंगाई का सारा बोझ आवाम पर डाल रही है, मगर अपनी और अफसरान शाही की मरात और शय खर्चियों पर कोई नज़र नहीं कर रहा। कैमरामैन हनोक अकबर के साथ हमजा खुर्शीद, लाहौर न्यूज़। ज़िले इंतज़ामिया का गिरा फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सरकारी नर्खनामों पर अमल दरामद के लिए कार्रवाइयाँ जारी हैं। तफसीलात के मुताबिक DC लाहौर राफिया हैदर का कहना है कि गुज़िश्ता 24 घंटों में 1400 से 47 मुकदमात की चेकिंग की गई है। 193 अफराद के खिलाफ एक्शन किया गया है। गिरा फरोशी पर 132 अफराद को जुर्माने, 58 के खिलाफ मुकदमात दर्ज, 61 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। कीमतों पर कड़ी नज़र रखने के लिए मंडियों में बोली का अमल भी मॉनिटर किया जा रहा है। बादामी बाग, सिंहपुरा समेत तमाम मंडियों में अफसरान ने बोलियां खुद मॉनिटर की। अवामी शिकायत पर निर्खनामों के खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं। पंजाब मॉडल बाजार कंपनी की जानिब से आवाम को रिलीफ देने के लिए सस्ते बाजार सज गए हैं। इंतजामिया का कहना है कि DC रेट लिस्ट से मॉडल बाजारों में अशिया खुरनोश पर 10 से 20% रियायत दी जाती है, जबकि अवाम कहते हैं कि वहदत कॉलोनी मॉडल बाजार में सिर्फ नाम का रिलीफ मौजूद है। सामने सईद की रिपोर्ट देखें। अवाम को रिलीफ देने के लिए पंजाब मॉडल बाजार कंपनी ने सस्ते बाजार लगा दिए। इंतजामिया कहती है कि मॉडल बाजार में अशिया खुरनोश की कीमतों में 10 से 20% रियायत दी जा रही है, जबकि अवाम का कहना है कि महंगाई में इजाफा होता जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर की जानिब से जारी रेट लिस्ट के मुताबिक 1 दर्जन अंडों की कीमत 299, लेकिन मॉडल बाजार में 293 में फरोख्त किए जा रहे हैं। 74 रुपए किलो वाले आलू भी 2 रुपए सस्ते हैं। सेब 165 की बजाय 155 रुपए में दस्तयाब हैं। शहरियों ने मॉडल बाजार में मिले जुले तासुरात का इजहार किया। बास तो इंतजामिया से खुश दिखाई दिए, लेकिन कई अफराद ने शिकायत के अंबार लगा दिए। शहरियों का कहना था कि यहाँ सब कुछ बहुत महंगा है। मॉडल बाजार में आलू प्याज अगर सस्ते हैं तो साइज में छोटे भी तो हैं। अवाम का कहना है कि महंगाई में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, जिसकी वजह से कुव्वत खरीद जवाब दे गई है। 2 वक्त की रोटी का हसूल भी अब इंतहाई मुश्किल हो गया है। कैमरामैन फखर के साथ सामिया सईद, लाहौर न्यूज़। रहनुमा पीपल्स पार्टी हसन मुर्तज़ा कहते हैं, अगर सूबाई असम्बली की नशिस्तों में इजाफा नहीं होता तो पुरानी हल्काबंदियों पर इलेक्शन होने चाहिए। मौजूदा महंगाई का हल इंतखाबात है। मुल्की मसाइल को कोई इदारा या अदलिया हल नहीं कर सकती, तो ये काम जमहूरी हुकूमत का है। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद यासीन। पीपल्स पार्टी सेंट्रल सेक्रेटरीट में पीपल्स पार्टी वसी पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हसन मुर्तज़ा का प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहना था, हमारा मुल्क और सूबा इंतहाई तशवीशनाक हालत से गुजर रहा है, इसलिए हम आइन के मुताबिक 90 दिन में इंतखाबात चाहते हैं। पीपल्स पार्टी आइंदा इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेगी। हमारे इत्तेहादी आम इंतखाबात में ताखीर की हिमायत का पीपल्स पार्टी पर इल्जाम लगाते हैं। इलेक्शंस लेट करने के हवाले से पीपल्स पार्टी ने आमादगी का इजहार किया हो, वो बिल्कुल बेबुनियाद और मन घड़त और झूठ पर मबनी वो प्रोपोगंडा है, और आवाम को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है कि किसी भी तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आम इंतखाबात में देरी चाहती है। हसन मुर्तज़ा का मजीद कहना था, अगला CEC का इजलास लाहौर में होगा, जिसमें आइंदा इंतखाबात के हवाले से तैयारियों का जायजा लिया जाएगा। कैमरामैन शहबाज के साथ मोहम्मद यासीन, लाहौर न्यूज़। कुरान और सुन्नत तहरीक ने महंगाई का इलाज सूदी निज़ाम के खात्मे को करार दे दिया। अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर कहते हैं कि पुरअमन इंतखाबाती मसाइल का वाहिद हल है। आइंदा इलेक्शन में मजहबी जमातों का इत्तेहाद बनाएंगे। तफसीलात जाहिद आबिद की रिपोर्ट में। लार्नस रोड मरकज़ अहले हदीस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चेयरमैन कुरान व सुन्नत तहरीक अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर ने कहा कि साने जरामला पाकिस्तान की तारीख का एक अलमनाक सानिया था। हुकूमत इसका कड़ा एहतसाब करे। उन्होंने कहा, पाकिस्तान के सियासी मसाइल का हल पुरअमन इंतखाबात में ही है। सेकुलर जमातों की बजाय मजहबी जमातों पर मुश्तमिल एक इंतखाबी इत्तेहाद बनाया जाएगा। हालिया अय्याम में साना जरावाला ने पूरे मुल्क में एक कशमकश की कैफियत, एक अफसोस की कैफियत और एक ऐसी कैफियत को पैदा किया है जिससे बहुत से सवालात ने जन्म दिया है। इस मुल्क के सियासी मसाइल का हल पुरअमन और मुनसिफाना इंतखाबात के निकात के अंदर पिन्हा है।
انتخابات جو ہیں انتہائی منصفانہ ہونے چاہیے اور اس کے اندر کسی قسم کی ریگنگ اور کسی قسم کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ علماء کرام نے کہا کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول اور تاجروں کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے۔ کیمرہ مین محمد بلال کے ساتھ زاہد عابد، لاہور نیوز۔ نگراں وزیر ثقافت جمال شاہ نے جناح ہاؤس کا دورہ کیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ ہم خوش قسمت ہیں کہ بہت خوبصورت خطے میں رہتے ہیں، بدقسمتی سے پچھلے کچھ برسوں میں اس خوبصورت زمین پر کانٹے بوئے گئے ہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا، اس رپورٹ میں دیکھیے۔ نگران وزیر برائے قومی ورثہ اور ثقافت جمال شاہ نے جناح ہاؤس کا دورہ کیا۔ میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا، ہم خوش قسمت ہیں کہ ایسے خطے میں رہتے ہیں جہاں بہت خوبصورتی ہے، بدقسمتی سے پچھلے کچھ برسوں سے اس خوبصورت زمین پر کانٹے بوئے گئے۔ قائد کے نام پر بنی عمارت جناح ہاؤس کو دیکھ کر بہت دکھ ہوا۔ بے وقوف لوگوں کو اس عمارت کی اہمیت کا پتہ ہی نہیں۔ یہ کرنل شیر خان کی جگہ ہے جس کی دشمن بھی تعریف کرتا ہے۔ جن کو کرنل شیر خان جیسے بہادر مجاہد شہید کا نہیں پتہ کہ ان کا رتبہ کیا ہے، جن کو دشمن کی فوجیں جو ہے وہ بھی سلوٹ کرتی ہے اور پیغام بھیجتی ہے کہ یہ بہادر انسان جو تھا وہ ہمارے ساتھ کس طرح سے لڑتے لڑتے شہید ہوا۔ انفارچونیٹلی یہ وہ کانٹے ہیں جن کو کچھ غیر محفوظ ذہنوں نے صرف اور صرف اپنے قلعے کو مضبوط کرنے کے لیے گروم کیا تھا، جن کو انہوں نے انسانوں سے زومبیز میں بدل دیا تھا۔ دوسری طرف ایوان اقبال میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جمال شاہ کا کہنا تھا کہ ہمیں قومی تشخص کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ اسلام آباد میں ایک کانفرنس بلا رہے ہیں جس میں تمام جماعتوں کے ماہرین شامل ہوں گے۔ ہمارے بچوں کی شناخت کا مسئلہ حل ہو جائے گا، ہمیں بچوں کو مثبت کاموں میں مصروف رکھنا ہوگا۔ وفاقی وزیر جمال شاہ کا مزید کہنا تھا کہ 9 مئی کے ذمہ داروں کو قرارواہ کی سزا ملنی چاہیے۔ اسلام آباد کے پاک میں شہداء کی یاد میں باغ شہداء کے نام سے یادگار بنا رہے ہیں جس کا افتتاح 6 ستمبر کو کیا جائے گا۔ اور اب ایک اہم معاملہ، بیٹی رضوانہ کی حالت دیکھ کر اپنے آنسو نہیں روک سکا۔ ایسی بہت سی رضوانہ ہیں جو آج بھی مختلف گھروں میں کام کر رہی ہیں۔ نگراں وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق خلیل جارج نے رضوانہ کی عیادت کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ جو بھی ظلم کرے گا وہ قانون کے کٹہرے میں ضرور آئے گا۔ ڈاکٹروں نے اس بچی پر بہت محنت کی۔ اسلامیہ یونیورسٹی والے معاملے کو گورنر دیکھ رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ غیور لوگ ہیں اور غریب ضرور ہیں، لیکن پیسہ ان کے انصاف کے آڑے نہیں آ سکتا۔ ضرور ان کو لالچ بھی دیا جائے گا، سب کچھ دیا جائے گا، لیکن میں نے جو ان میں پیشن دیکھا ہے یہ انصاف چاہتے ہیں اور گورنمنٹ آف پاکستان کے قانون کے مطابق ان کو سزا ملے گی۔ اور جو اس سے کوئی بالا تر نہیں، چاہے میں ہوں یا کوئی بھی ہو، کوئی بالا تر نہیں، جو گناہ کرتا ہے، جو وائلیشن قانون کی کرتا ہے اس کو پنش ہونا چاہیے اور ان کے ساتھ ہم کھڑے ہیں۔ کوئی ان کو اگر پریشر دیتا ہے یہ ضرور ہمیں بتائیں، اور ان کو پریشر لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ علاج کے لیے فلی ڈاکٹر صاحب نے مجھے بتایا کہ ان کو فلی سپورٹ دی جا رہی ہے اور ان کے رہنے کا بھی بندوبست کیا جا رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اگر ہم میں یہ غیور عوام اگر کھڑی ہو جائے اور ایسے جیسے ان کے ماں باپ ہے، یہ غریب ضرور ہے لیکن ان کو انصاف سے کوئی ہٹا نہیں سکتا۔ جتنی یونیورسٹیز اور ان کا گورنر صاحب ان کے وائس چانسلر ہیں اور وہ بہتر جانتے ہیں اور اس کی رپورٹ بھی آئی ہے۔ اور دیکھیں اگر کوئی اپنے طور پر اسٹیٹ اپنا کام ضرور کرتی ہے، اگر اپنے طور پر کوئی لوگ انڈر گراؤنڈ کچھ کر لیتے ہیں تو اس میں اسٹیٹ تو اپنا سٹینڈ لیتی۔ ڈینگی مچھر کے وار نہ تھم سکے، لاہور میں 24 گھنٹے کے دوران ڈینگی کے 18 نئے مریض سامنے آ گئے۔ گزشتہ 6 روز میں ڈینگی کے 83 مصدقہ مریض رپورٹ ہوئے۔ محمد بلال کی رپورٹ دیکھیے۔ کڑی آزمائش، لاہور میں 24 گھنٹے کے دوران ڈینگی کے 18 نئے مریض رپورٹ۔ صبح بھر سے 39 نئے مریضوں میں ڈینگی کی تصدیق ہوئی۔ گزشتہ 6 روز میں شہر میں ڈینگی کے 83 مصدقہ مریض رپورٹ ہوئے۔ رواں سال پنجاب بھر میں ڈینگی کے 927 کنفرم مریض رپورٹ، جبکہ ضلع لاہور میں ڈینگی کے 322 مصدقہ مریض سامنے آئے۔ پنجاب بھر کے ہاسپٹلز میں اس وقت ڈینگی کے 47 مریض زیر علاج۔ ضلع لاہور کے ہاسپٹلز میں ڈینگی کے 28 مریض زیر علاج ہیں۔ سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر پنجاب علی جان خان کا کہنا ہے کہ ڈینگی کی روک تھام کے لیے شہری محکمہ صحت کی ٹیموں سے تعاون کریں۔ رواں سال پنجاب میں ڈینگی بخار سے 1 مریض جاں بحق ہو چکا۔ کیمرہ مین بلال علی کے ساتھ محمد بلال، لاہور نیوز۔
ضلع انتظامیہ کے افسران چھٹی کے روز بھی فیلڈ میں متحرک دکھائی دیے ہیں۔ ڈینگی ہاٹ سپاٹ کی چیکنگ ڈی سی لاہور کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنرز نے مختلف علاقوں کا دورہ کیا ہے۔ تو تفصیلات کے مطابق ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کا UC 150 نیشنل زون میں ڈینگی سرویلنس، رہائشیوں کی آگاہی اور ڈینگی خاتمے کی اپیل کے لیے سیشن منعقد کیا گیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ذیشان نصر اللہ رانجھا کی سربراہی میں MM عالم روڈ پر ڈینگی آگاہی واک UC 126 میں مختلف ہاٹ سپاٹ بھی چیک کیے گئے ہیں۔ قبرستان میں لاروے کی نشاندہی پر انتظامیہ کے خلاف استغاثہ، دیگر قبرستانوں کی چیکنگ کا حکم دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر کینٹ کا کنٹونمنٹ بورڈ 5 کا دورہ کیا گیا۔ 3 گھروں سے ڈینگی لاروا برآمد، متاثرہ گھروں اور اطراف میں ڈینگی سپرے کروایا گیا۔ برطانوی ہیلتھ سیکیورٹی ایجنسی کے تعاون سے ڈاکٹروں کی تربیتی ورکشاپ کا اختتامی اجلاس، وزیر پرائمری ہیلتھ ڈاکٹر جمال ناصر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تفصیلات کے مطابق برطانوی ہیلتھ سیکیورٹی ایجنسی کی چیف ایگزیکٹو ڈاکٹر نے اجلاس کی صدارت کی۔ انٹرنیشنل ہیلتھ ریگولیشن کی پروجیکٹ لیڈر ڈاکٹر اینی ولسن بھی شریک ہوئے۔ وزیر پرائمری ہیلتھ ڈاکٹر جمال ناصر کا کہنا تھا کہ پنجاب کے تمام سرکاری ہسپتالوں کو بنیادی مراکز صحت کو کمپیوٹرائز کیا گیا ہے۔ سرکاری ہسپتالوں میں آنے والے تمام مریضوں کی بیماریوں اور علاج کا ریکارڈ محفوظ کیا جا رہا ہے۔ بیماریوں کی سرویلنس کے لیے برطانوی ہیلتھ سیکیورٹی ایجنسی کے تعاون سے پنجاب کے 18 اضلاع میں ڈاکٹروں اور طبی عملے کی تربیت مکمل کر لی گئی ہے۔ اسموگ کے سیزن سے قبل ہی انتظامیہ متحرک ہو گئی ہے۔ گاڑیوں کے خلاف کارروائی کے لیے اسکواڈ تشکیل دے دیے گئے ہیں۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی کے 25 انسپیکٹر، 2 وارڈنز اور 6 موٹر وہیکل ایگزامینرز کی گاڑیوں کی چیکنگ کریں گے۔ زین العابدین کی رپورٹ دیکھیں۔ حکومتی اداروں نے ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے اقدامات شروع کر دیے۔ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائی کا بڑا فیصلہ کیا گیا، مگر گاڑیوں کا دھواں چیک کرنے کے لیے کوئی میکانزم موجود نہیں۔ اسموگ سے قبل ہی گاڑیوں کے خلاف کارروائی کے لیے اسکواڈ تشکیل دے دیے گئے۔ ریجنل سیکرٹری ٹرانسپورٹ نے اسموگ کی روک تھام کے لیے نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی کے انسپیکٹرز، ٹریفک پولیس اور موٹر وہیکل ایگزامینر پر مشتمل ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ ٹیمیں لاہور کے داخلی و خارجی راستوں پر روزانہ کی بنیاد پر گاڑیوں کی چیکنگ کریں گے۔ ٹیم میں پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی انفورسمنٹ ونگ کے 25 انسپیکٹرز کو شامل کیا گیا۔ ٹریفک پولیس کے 2 وارڈنز اور محکمہ ٹرانسپورٹ کے 6 موٹر وہیکل ایگزامینرز شامل ہیں۔ مشترکہ ٹیمیں تشکیل دینے کا مقصد لاہور شہر میں اسموگ اور دھواں دینے والی گاڑیوں کے خلاف بھرپور کارروائی کرنا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ زین العابدین، لاہور نیوز۔ لاہور میں کمرشل مارکیٹوں کے نئے اوقات کار جاری کر دیے گئے۔ ہول سیل، پرچون اور دیگر کمرشل مارکیٹس ہفتے سے پیر رات 10 بجے تک کھلی رہیں گی۔ ریسٹورانٹس، ہوٹلز اور کافی شاپس کو پیر تا جمعرات رات 11 بجے تک کاروبار کی اجازت ہوگی۔ ضلع انتظامیہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ عمران اکبر کی رپورٹ دیکھیے۔ سموگ، ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے اور توانائی کی بچت کے اقدامات۔ لاہور کی ضلع انتظامیہ نے کمرشل مارکیٹوں کے نئے اوقات کار جاری کر دیے۔ ہول سیل، پرچون و دیگر کمرشل مارکیٹس ہفتہ سے پیر 10 بجے تک کھلیں گی۔ شہر بھر کی کمرشل مارکیٹس اتوار کو دن 2 بجے سے رات 10 بجے تک ہی کھل سکیں گی۔ ریسٹورینٹس، ہوٹلز اور کافی شاپس کو پیر تا جمعرات رات 11 بجے تک کاروبار کی اجازت ہوگی۔ جمعہ سے اتوار تمام ریسٹورینٹس، ہوٹلز اور کافی شاپس رات 12 بجے تک کھلے رہیں گے، تاہم رات 12:30 بجے تک ہوم ڈیلیوری کی جا سکے گی۔ ملک شاپس، تندور، میڈیکل سٹورز، لیبارٹریز، پیٹرول پمپس، CNG اسٹیشنز اور پنکچر والی دکانوں کو پابندی سے استثناء حاصل ہوگا۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کی جانب سے تاجر برادری کو ضلع انتظامیہ سے تعاون کرنے کی اپیل کی گئی ہے۔